स्टार्ट की स्टडी ये तो बेसुना है। बोलिए स्टार्ट करें। शुरू करें? कोई देख नहीं रहा अभी तो व्यूवर्स। यार एक मिनट हाँ बोलिए। नाजरीन की खिदमत में फारूक नाज़की का आदाब। अवसर दिया और मैं शुक्रगुजार तौर पर आरफ साहब का, जिन्होंने कई बार मुझसे बात की और कई बार हमारा ये राब्ता कल भी कट गया और कल बात अधूरी रह गई। मैं अपने बारे में आपसे क्या कहूँ, उर्दू की जमालियात के बारे में क्या कहूँ। मौजू आपने जो कहा था, मौजू यानी उर्दू की जमालियात से मुतल्लिक शायरी में जमालियात का तस्वुर क्या है। मेरे ख्याल में ये मजमून लिखने की चीज़ है, सुनने की चीज़ नहीं। ये जमालियात तस्वुर जो हम कहा मादी अफादी और सज्जाद वगैरह के जो हमारे पास बहुत पुरानी रिवायतें हैं, तो उनसे लेकर के फिर आगे बढ़ना है कि शायरी में कैसे जराई। फिर हर शायर की अपनी एक आप देख रहे हैं कि जनाब मुश्ताक अहमद नूरी साहब थे और इस वक्त हमारे सामने रियासत जम्मू व कश्मीर जो अब यूटी बन चुका है, उसके अजीम तरीन शायर जनाब फारूक नाज़की साहब हैं, जिन्होंने एक उम्र अपनी शायरी को दी है, अदब को दी है। और बिलखसूस अगर हम कहें तो यहाँ जम्मू कश्मीर की जो अदबी फ़िज़ा है उसको साजगार बनाने में, उसको हमवार बनाने में और सैकड़ों रिवायात को आबियारी के लिए इन्होंने हमेशा अपने किरदार को आगे रखा है। बेहतरीन नज़म के शायर हैं, बेहतरीन गज़ल के शायर हैं, साहित्य अकेडमी अवार्ड शुदा हैं और बहुत कुछ हैं। तो मैं ज़्यादा देर आपके और अपने मेहमान के दरमियान हाइल ना रहते आपके रूबरू कोई एक अदबी इल्मी शख्सियत लाते हैं और उसी हवाले से वो चाहे शायर हो, अदीब हो, मुहक्किक हो, नक्काद हो, वो आपके रूबरू आते हैं अपनी तमाम तर ज़िंदगी की काविशें और कोशिशें गो के हम कह सकते हैं कि अपनी सरगुज़श्त सुनाते हैं। आज हम चाहेंगे कि फारूक नाज़की साहब अपनी आप बीती जो है वो अपनी ज़ुबानी सुनाएं। मैं सबसे पहले तहरीक बकाए उर्दू की जानिब से आपका इस्तकबाल करता हूं सर, आपको खुशामदीद कहता हूं और मैं चाहूँगा कि आप अपने इब्तदाई अय्याम चाहे वो तालीमी हैं, तरबियती हैं, उनके बारे में बात करें और उसके बाद अपने कलाम और फिर अपने नेक मशवरों से हमें नवाजें। जी बोलो ब्रेक सारी। अगर हम रिकॉर्ड करके फिर उनको भेज दें, ये तो लाइव करा रहे हैं ना, दूसरे बंदे में जुड़ रहे हैं ना उसमें। फिर रुक गया। अभी भी चल रहा है लाइव तो। वो इंट्रोड्यूस करा रहे हैं ना, वो भी चल रहा है। नहीं खत्म हो गया, आप बोलिए। हाँ, जो आपने मेरा तारुफ कराया आज कल उसकी तशरीही वो भी रह, आपने तारुफ कराया, मुझे नहीं पता कि आज सिस्टम वर्क कर रहा, वाईफाई और ये सब बेकार बैठा है, चलता नहीं है ठीक से। तो मैं कोशिश करूँगा आप तक पहुँचने की और कोशिश करूँगा कि अपनी बात आप तक पहुँचाऊँ। मुझे नहीं पता इस मामले में मैं कामयाब होऊंगा या नहीं होऊंगा। मैं एक ट्रायल के तौर पर आपसे बात कर रहा हूँ। आरिफ साहब का शुक्रगुजार हूँ
کہ انہوں نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں اپنے بارے میں کچھ باتیں کہوں اردو کے حوالے سے۔ بالخصوص آپ نے اردو کی جمالیات کے بارے میں بات کرنے کو کہا تھا، اس میں ذرا سا مجھے اختلاف ہے، کیونکہ جمالیات کے بارے میں زبانی جمع خرچ سے بات نہیں ہوتی ہے۔ یہ بہت ہی سنجیدہ موضوع ہے جمالیات کا، اور جس کے بارے میں ہم کو لکھنا پڑے گا مقالہ، اور پھر آپ کو سنانا پڑے گا۔ اردو کی جمالیات بہت سی چیزوں سے لی گئی ہے، بہت سی، جتنے بھی دنیا میں لٹریچر ہیں اردو کا دامن ان سے بھرا ہوا ہے۔ جرمن بھی ہے، انگریزی بھی ہے، فارسی بھی ہے، عربی بھی ہے، ترکی بھی ہے، چائنیز بھی ہے، اور یہ سب زبانوں میں جتنی اچھی اچھی روایتیں ہیں ان کا تھوڑا تھوڑا مشرن جو ہے وہ ہماری اردو میں ملتا ہے۔ اردو میں کشمیری کی خوشبو بھی ہے، تامل ناڈو سے وہاں کی سمندروں کا وہ خاموشی جو ہے وہ بھی ہے، تو اردو میں وہ سب چیزیں آ جاتی ہیں اور ہماری جمالیات بنتی ہیں۔ اس موضوع پر میں بہت زیادہ بات نہیں کروں گا، میں صرف اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا کہ اردو کے بارے میں بہت سے خدشات پیدا ہو گئے ہیں۔ کرنے میں یعنی اسپوکن ورڈ جتنا ریچ ہوگا اتنی زبان بھی آگے بڑھے گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اردو کا لٹریچر جتنا سارا آج تک جمع نہیں ہے، کیونکہ اردو رسم خط جو ہے اس کی اپنی ایک جمالیات ہے، اس کا اپنا ایک حسن ہے، اور میں نے کل بھی کہا کہ اردو صرف ایک زبان نہیں ہے، ایک کلچر۔ آگے جاؤں گا، اس میں بہت سے دریاؤں کا ملن ہے، بہت سی چیزیں یہاں کے اردو میں ضم ہو جاتی ہیں اور اردو اپنے رنگ میں ان کو رنگ دیتی ہے۔ بانڈی پور ایک ڈسٹرکٹ ہے، اس کا ایک سرا ادھر گریز سے آگے تلیل تک جاتا ہے اور دوسرا سرا پاس ختم ہو جاتا ہے۔ تو وہ چھوٹی سی ولیج جو ہے، چھوٹا سا گاؤں جو ہے، ذوق جو ہے وہ ہمیں پتہ نہیں کیسے پیدا ہوا، کیونکہ یہ ہم کو گھر کے جو معمولات تھے ان میں ادب، شاعری، یہ سب شامل تھے، اور ہمارے کبھی یہ خیال نہیں، گمان نہیں گزرا کہ کوئی مجھے اس کے بارے میں سوال پیدا۔ کشمیری بھی تھی، فارسی بھی تھی، انگریزی بھی تھی، اور پڑھا لکھا گھرانہ تھا، اور والد محترم میر غلام رسول نازکی مرحوم نے اس زمانے میں تعلیم نہیں کی تھی، کہہ دیا تھا، لکھ لیا تھا، کشمیر کا رہنے والا ہوں، اردو معلم، اس دیش پہ مجھ سا کوئی بھی اردو کا سخنور ہو نہ سکا۔ یہ انہوں نے، ہم نے جب آنکھ کھولی تو ابا اس وقت جانے پہچانے نام تھے ادبی دنیا میں، ادب لطیف میں۔ کلیم جو صاحب ایڈٹ کرتے تھے، ہمایوں بھی آکشن ایڈٹ کرتے تھے، اس میں ابا کا نام کو روایت بڑی زبردست مضبوط روایت تھی، اور اس زمانے کے امتحانات تھے آنرز میں، منشی فاضل، ادیب فاضل وغیرہ وغیرہ، یہ تمام امتحانات انہوں نے لاہور جا کے پاس کیے تھے، کیونکہ کشمیر میں اتنے بڑے اسکول یا یونیورسٹی ابھی تک قائم نہیں ہوئی تھی، اس زمانے کی بات۔ پھر اس کے بعد ہمارے گھر میں سلسلہ زبردست تھا لوگوں کا آنے کا۔ چالو ہو گیا، اب کیا کریں، نیٹ بیٹھتا ہے سو جاتا ہے۔ تو میں نے کہا کہ جب وہ ہمارے گھر میں بانڈی پور میں، یہ میں نے کہا نا آپ سے، جمیل جعفری سے لے کر جگر مراد آبادی تک سبھی ہمارے بانڈی پور والے گھر میں آئے، اور
कुछ दिन मुशायरा भी हुआ है बांडीपुर में, इसकी निजामत हमारे चचा रशीद नाजकी साहब ने की थी। उसमें फरार गोरखपुरी भी थे, आजमी साहब भी थे और बहुत से शोरा, और आदिल मंसूरी तो बहरहाल हमारे बड़े करीबी दोस्त थे। वो कई दिन वहाँ गुजारे उन्होंने बांडीपुर में। तो ये सोहबत थी उर्दू की हमारी इस तरह से, और उर्दू अदीबों के साथ हमारा कांटेक्ट ऐसे था। दूसरे ओ कोई है नहीं अभी तो, कोई है नहीं व्यूअर्स भी।